मुबारक हो। माह रमज़ान का बहुत ही मुबारक दिन आ गया। 10 रुपए के सिक्के पर यह अज़ीमुश्शान वजीफ़ा पढ़ लेना, उसके बाद में करिश्मा आप अपनी आँखों से देख लेना। घर के कोने कोने से गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, घर के कोने कोने से तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी, घर के कोने कोने से गरीबी ख़त्म हो जाएगी, जादू और जिन्नात के असरात ख़त्म हो जाएंगे, बंदिशें और रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी, कर्ज़ से अदायगी मिल जाएगी, बड़ी से बड़ी मुश्किल चंद मिनटों में और सेकंडों में ख़त्म हो जाएगी। मुअज़्ज़िज़ सामईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में जो अज़ीमुश्शान वजीफ़ा हम आपको बताने वाले हैं, यह ऐसा बरकतों वाला, अज़मतों वाला, फजीलतों वाला वजीफ़ा है। जो भी शख्स इस वजीफ़े को सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ लेता है तो फिर दुनिया की हर चीज़ उसके कदमों में आ जाती है। अल्लाह तबारक व तआला उसको हर वो चीज़ अता फ़रमा देता है जिसकी उसको ज़रूरत होती है। इस अमल को पढ़कर बंदा माल मांगता है तो अल्लाह तबारक व तआला माल अता फ़रमाता है, दौलत मांगता है तो दौलत अता फ़रमाता है, इज़्ज़त मांगता है तो इज़्ज़त अता फ़रमाता है, शोहरत मांगता है तो शोहरत अता फ़रमाता है, रिश्ता मांगता है तो रिश्ता अता फ़रमाता है, जॉब मांगता है तो अल्लाह तबारक व तआला जॉब अता फ़रमाता है, कारोबार मांगता है तो अल्लाह तबारक व तआला कारोबार अता फ़रमाता है। हत्ता कि इस वजीफ़े को पढ़कर बंदा जो भी तलब करता है उसको मिल जाता है। तो देर ना करते हुए बढ़ते हैं अपने वजीफ़े की तरफ और आपको इस वजीफ़े को पढ़ने का तरीक़ा बताए देते हैं कि आपको ये वजीफ़ा किस तरीके से पढ़ना है और कितनी मरतबा पढ़ना है। तो जैसा कि आपको पता है कि आज माह रमज़ान मुबारक का बहुत ही ख़ास दिन है। वैसे तो रमज़ान मुबारक के सारे दिन ख़ास हैं, सारे घंटे ख़ास हैं, सारे मिनट ख़ास हैं, सारे लम्हे ख़ास हैं, क्योंकि रमज़ान मुबारक का हर एक घंटा, हर एक मिनट, हर एक लम्हा दुआओं की कबूलियत का लम्हा है, अज़मतों वाला लम्हा है, फ़ज़ीलतों वाला लम्हा है, बरकतों वाला लम्हा है। लेकिन इस वजीफ़े को आप जितनी जल्द पढ़ लेंगे उतना ही ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि नेकी का काम जितना जल्दी किया जाए उतना ही ज़्यादा बेहतर होता है। तो मैं तो यूँ कहता हूँ कि इस वजीफ़े को आप आज ही पढ़ लें, चाहे आप सुबह को पढ़ लें या फिर आप ज़ोहर बाद या असर बाद या मगरिब बाद या इशा बाद, जितने वक्त भी पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर किसी वजह से आप आज ना पढ़ पाएँ तो फिर आप कल भी पढ़ सकते हैं, परसों भी पढ़ सकते हैं, हत्ता कि माह रमज़ान मुबारक में किसी भी दिन, किसी भी रात इस अमल को पढ़ सकते हैं। तो आपको करना क्या है कि आपको एक 10 रुपए का या 20 रुपए का या 50 रुपए का आपको नोट ले लेना है, जिसकी जितनी आपको इस्तिताअत हो, और ये नोट आपको सदक़े की नीयत से लेना है कि मुझे इस रुपए को, इस पैसे को सदका करना है। और अपने दिल में वो नीयत भी सोच लें जिस नीयत के लिए आप सदका करना चाहते हैं। और आपको वो नोट लेने के बाद जब आपका वजीफ़ा पढ़ने का इरादा हो जाए तो आपको पासाप होकर बावज़ू होकर तन्हाई वाली जगह पर बैठ जाना है, और वो नोट आपने जो लिया है, 10 का लिया है या 20 का लिया है या 50 का लिया है, वो अपने पास रख लेना है। चाहे आप सामने रख लें, चाहे आप जेब में रख लें, कहीं भी रख सकते हैं, कोई भी हर्ज नहीं है। रखने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। दुरूद पाक आप जो भी पढ़ना चाहते हैं वो पढ़ सकते हैं, कोई भी हर्ज नहीं है, लेकिन बेहतर यह है दुरूद इब्राहिमी पढ़ें जो नमाज में पढ़ी जाती है। ठीक है, 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद अब आपको करना क्या है, आपको वो उस नोट पर दोनों तरफ फूंक मार देना है, यानी कि दम कर देना है। दम करने के बाद आपको अल्लाह तबारक व तआला के वो इसमें आज़म पढ़ना है जिस इसमें आज़म को पढ़ने से बंदे के मुक़द्दर का सितारा चमक जाता है। बंदा जो भी मांगता है अल्लाह तबारक व तआला अता फ़रमा देता है, उसकी हर दिली ख्वाहिश, हर तमन्ना पूरी हो जाती है। वो इसमें आज़म ये है, ये या अल्लाहु या वहाबु, ठीक है। और ये ऐसे इसमें आज़म है कि बंदा इनको पढ़कर अगर एक मरतबा पढ़ लेता है इस अमल को, तो फिर उसी दिन से उसकी तकदीर बदलना शुरू हो जाती है, उसके मुक़द्दर का सितारा चमकने लगता है। तो आपको इस तरह पढ़ना है, या अल्लाहु या वहाबु, ये 1 मरतबा हो गया, या अल्लाहु या वहाबु ये 2 मरतबा हो गया, या अल्लाहु या वहाबु ये 3 मरतबा हो गया। इस तरीके से हमने सिर्फ 3 मरतबा पढ़ा है, लेकिन आपने पूरे 313 मरतबा पढ़ना है। इससे कम ना बढ़ें, 1-2 मरतबा ज़्यादा हो जाए तो कोई भी हर्ज नहीं है। 313 मरतबा या अल्लाहु या वहाबु पढ़ने के बाद आपको कुरान मजीद की वो सूरह मुबारका पढ़ना है
جس سورہ مبارکہ کی برکت سے گھر کے کونے کونے سے غربت ختم ہو جاتی ہے، تنگ دستی ختم ہو جاتی ہے، جادو اور جنات کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں، بندشیں اور رکاوٹیں ختم ہو جاتی ہیں، اور اس کے گھر میں ہر طرف سے رزق آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایسی ایسی جگہوں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے رزق ملنے کے بارے میں بندے نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ وہ سورہ مبارکہ ہے سورہ اخلاص۔ اس طرح سے پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ ہم نے صرف ایک مرتبہ پڑھی ہے، لیکن آپ نے پورے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور ہر مرتبہ شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھنا ہے، اور ہر آیت پر ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں، آرام سے پڑھیں، جلد بازی ہرگز نہ کریں۔ اگر آپ جلد بازی کریں گے، الٹا سیدھا پڑھیں گے، حرف کو کاٹ کاٹ کر پڑھیں گے، حرف کو صحیح ادا نہیں کریں گے، تو پھر ہر بار کی طرح اس بار بھی وظیفے سے آپ کو کوئی بھی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ اس لیے آپ کو ٹھہر ٹھہر کر اچھے طریقے سے حرف کی ادائیگی کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب آپ 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں، اس کے بعد میں آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو لاسٹ میں پھر وہی درود پاک پڑھنا ہے 3 مرتبہ، جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو اس سکے پر دم کر دینا ہے دونوں طرف، ٹھیک ہے؟ جو نوٹ رکھا ہے آپ نے، سکہ ہو یا نوٹ ہو، اس پر دم کرنے کے بعد وہ نوٹ رات بھر آپ کو اپنے پیسوں میں رکھے رہنے دینا ہے، ٹھیک ہے؟ چاہے آپ اپنے پرس میں رکھ لیں، چاہے آپ اپنے پیسوں میں رکھ لیں، یا گلک میں رکھ لیں، یا پھر اپنی تجوری میں رکھ لیں، رات بھر کے لیے وہ نوٹ اپنے پیسوں میں رکھ لیں۔ پہلے تو آپ عمل کے فوراً بعد آپ دعا کریں جس بھی حاجت کے لیے آپ نے عمل پڑھا ہے، اور اگر کسی بیماری پریشانی کو، جسمانی کوئی پریشانی ختم کرنے کے لیے پڑھا ہے، تو پھر پانی پر پڑھ کر دم کریں اور پانی مریض کو پلائیں، انشاءاللہ تعالی اس کو ہر بیماری سے شفا مل جائے گی۔ اور کسی خاص مقصد کے لیے پڑھا ہے تو اس کے لیے آپ دعا کریں، اور وہ جو آپ نے پیسے رکھے ہیں رات بھر رکھے رہنے دیں، پھر صبح کو، دوسرے دن صبح کو یا دوپہر کو یا شام کو یا تیسرے دن جب بھی آپ کو وقت ملے ان پیسوں کو آپ کو صدقہ کر دینا ہے، اور اسی نیت کے ساتھ صدقہ کرنا ہے جس نیت کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھا تھا۔ یعنی کہ جو آپ کی حاجت ہے، جو دعا آپ قبول کروانا چاہتے ہیں، اسی کو نام لے کر اسی کے مقصد سے آپ صدقہ کر دیں۔ جیسے ہی آپ صدقہ کریں گے، پھر آپ دیکھیں حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ صدقے سے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے تجارت کرتا ہے، یعنی کہ بندہ ادھر پیسے دیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بدلے میں وہ چیز عطا فرما دیتا ہے جس کی اس کو ضرورت ہوتی ہے۔ تو آپ اس وظیفے کو پڑھیں، پھر آپ دیکھیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مشکلیں ختم ہو جائیں گی، کاروبار سے بندشیں رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، گھر سے غربت ختم ہو جائے گی، قرض سے نجات مل جائے گی، اور آپ کی زندگی میں خوشحالی ہی خوشحالی آ جائے گی۔ یہ عمل کم سے کم ایک مرتبہ ضرور کریں، اگر زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں تو اس سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ امید کرتے ہیں پوری بات آپ اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ اب بھی آپ کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ کر کے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، آپ کے ہر سوال کا جواب دیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ آج کی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔